अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं LD सुमरो। आज हमारे इस चैनल पे जिस टॉपिक पे बात होगी वो है कॉपर मेटल। आपको मालूम है कि दुनिया में जितने भी मेटल्स हैं उनके मुख्तलिफ यूजेस हैं, उनके मुख्तलिफ फ़ायदे हैं। तो आज हम कॉपर मेटल के फ़ायदा, उसका यूज़ और वो कहाँ पाया जाता है, कहाँ से उसकी प्रोडक्शन होती है, कितने रिजर्व्स हैं और एनुअल उनकी कितनी प्रोडक्शन है, उस पर आज हम बात करेंगे। दोस्तों, साउथ अमेरिकन कंट्री चिली जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है और एक्सपोर्टर है कॉपर मेटल का। चिली से 5.7 मिलियन मेट्रिक टन्स 2020 में, जबकि उसकी सेकंड नंबर कंट्री जो साउथ अमेरिकन कंट्री है पेरू, उससे 2.2 मिलियन मेट्रिक टन्स रिपोर्ट हुआ है। और इसी तरह से ये साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, दो जो नंबर फर्स्ट चिली और सेकंड पेरू है। उसके अलावा और भी कुछ कंट्रीज़ हैं साउथ अफ्रीकन, जैसे मेक्सिको है, वहाँ से भी कॉपर निकलता है। दोस्तों, साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ की जो है ये दुनिया में बिगेस्ट कॉपर प्रोड्यूसर है। यहाँ पे काफ़ी इसके रिजर्व्स हैं और एस्टीमेट ये है कि 200 मिलियन टन्स जो हैं वो वहाँ साउथ अमेरिका में इसके रिजर्व्स हैं। और इसी तरह से ये कॉपर जो है इज़ नेचुरली प्रेजेंट इन द अर्थ क्रस्ट। दोस्तों, आपको मालूम है जितने भी मिनरल्स हैं वो ज़मीन के मुख्तलिफ लेयर्स में मिलते हैं और वहाँ जो भी सर्वे करने वाली कंपनीज हैं वो तलाश करती हैं और जो मुख्तलिफ ज़मीन के मुख्तलिफ लेयर्स में मुख्तलिफ किस्म के मिनरल्स मिलते हैं। तो ये भी कॉपर भी अर्थ के क्रस्ट में मिलता है, वहीं इसको तलाश किया जाता है और वहीं मिलता है। और मैंने बताया कि चिली और पेरू जो है वो साउथ अमेरिका की दो सबसे बड़ी कंट्रीज़ हैं दुनिया में जो ये कॉपर प्रोड्यूस करती हैं। दोस्तों, ये ग्लोबली समझो साउथ अमेरिका साइड में जो रिजर्व्स हैं इस 870 मिलियन टन्स हैं और इसका एनुअल जो डिमांड है दुनिया में वो 28 मिलियन टन्स है। इसी तरह से कॉपर के रिजर्व्स आर एस्टिमेटेड टू एक्सीड 5000 मिलियन टन्स हैं। तो दोस्तों, आज हम ये बता रहे हैं कि अफ्रीका में भी कॉपर के मिनरल्स मिलते हैं और अफ्रीका के कंट्रीज़ में नंबर टॉप पे जो है वो कांगो है। कांगो रिपब्लिक, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कांगो जो है वहाँ सबसे ज़्यादा अफ्रीका में कॉपर मेटल जो है उसके रिजर्व्स हैं, वहाँ पे वो काने हैं, वहाँ से मिलता है। 2020 में 1.4 मिलियन टन्स कांगो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो से मिला है। तो दोस्तों, आपको मालूम है कि ये मेटल जो है कॉपर ये बहुत यूजेबल है। आप देखें पुराने ज़माने में हम घरों में, किचनों में इसके बर्तन इस्तेमाल करते थे जो सेहत के लिए बहुत बेहतर होते थे। और सेहत के अलावा मुख्तलिफ चीज़ें बनाने में भी कॉपर का इस्तेमाल होता था। और जब से इलेक्ट्रिसिटी का निज़ाम आया है तो सबसे ज़्यादा जो मेटल इलेक्ट्रिसिटी में इस्तेमाल होता है वो कॉपर होता है, क्योंकि जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी की वायरिंग होती है वो कॉपर की होती है। मोटर्स जो होती हैं वो भी इसी कॉपर से बनती हैं। और उसके अलावा
یہ جو ہے کاپر یہ اسی لیے کہ یہ بیسٹ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی اینڈ ہیٹ ہے. یہ اس کی مختلف کنسٹرکشنوں میں بھی کاپر کا استعمال ہے اور پلمبنگ میں بھی اس کا استعمال ہے اور مختلف ایسے ایٹمس ہیں جن میں کاپر کا استعمال یوز بہت ہوتا ہے، جن میں کچن سنیکس ہیں، ٹیبل ٹاپس ہیں، جیولری ہے، ڈور ناکس ہیں، پل ہینڈلس ہیں، ریلنگس ہیں، ٹولس ہیں، میوزیکل انسٹرومنٹس ہیں، وائرنگ ہے. یہ ساری چیزیں جو بھی ہیں یہ اس کاپر سے بنتی ہیں اور کاپر کا استعمال دنیا میں نے بتایا بہت ہے. جیسے میں نے بتایا کہ اس کا 28 ملین ٹنس کا اسٹیمیٹڈ استعمال ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے دنیا میں. اور یہ بھی میں نے بتایا کہ جو اسٹیمیٹ لگائی گئی ہے اس کے ریزروز کی وہ 5000 سے ایکسیڈ ہے دنیا میں جو ریزروز ہے. اسی طرح سے میں نے یہ بتایا کہ کاپر جو ہے میٹل، اس کا منرلس جو ہے یہ سب سے زیادہ آپ ساؤتھ امریکہ کے چلی اور اس کے بعد پیرو اور 3rd نمبر پہ ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو آف افریقہ کانٹیننٹ سے اس کے ملتے ہیں. ویسے تو دنیا کے مختلف حصوں میں کاپر کو پایا جاتا ہے، نکالتے ہیں، ملتا ہے. مختلف سے ریسرچ جو کمپنیز ہیں وہ نکالتی ہیں، لیکن سب سے زیادہ اور بڑے تعداد میں جو کاپر کا نکلنا ہے، پروڈکشن ہے اور ایکسپورٹنگ ہے وہ چلی، پیرو اور ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو افریقہ کی کنٹری. تو دوستو آپ روزمرہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ کاپر کتنا استعمال ہوتا ہے اور خاص طور پہ اس کا الیکٹریکل وائرنگ تو اس کا مین مطلب یوز ہے. تو اسی لیے کہ وہ الیکٹریسٹی کا گڈ کنڈکٹر ہے، ہیٹ کا بھی گڈ کنڈکٹر ہے، اسی لیے کاپر از دا بیسٹ. اس استعمال میں کاپر کو بہت استعمال کیا جاتا ہے. باقی بھی میں نے بتایا جیسے کنسٹرکشنس ہیں، کچنس میں استعمال ہے، دروازوں کے لاکس ہیں، ڈورس ہیں، کنڈے ہیں، مختلف چیزیں اور بھی گھروں میں استعمال، کچنس میں استعمال اور موٹروں میں اس کا استعمال ہوتا ہے. تو کاپر بھی ایک اہم امپارٹنٹ ایلیمنٹ ہے، منرل ہے، میٹل ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں روزمرہ کی زندگی میں. اس کا بہت استعمال ہے دوستوں. تو دوستو ہم انشاءاللہ اپنے چینل سے مختلف ٹاپکس پہ، مختلف آئٹمس کی نالج پہ آپ سے بات شیئر کرتے رہیں گے. اور مجھے خوشی ہے کہ آپ میرے چینل کو بہت زیادہ سبسکرائب کرنے لگے ہو. انشاءاللہ میری بھی یہ پوری کوشش ہوگی کہ میں آپ تک صحیح اور پرفیکٹ نالج جو ہے دنیا کے مختلف ٹاپکس پہ آپ تک پہنچاؤں، آپ سے شیئر کروں، آپ کے نالج میں اضافہ ہو جائے انشاءاللہ تعالی. تو مجھے امید ہے کہ آپ مجھے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے اس چینل کو، اور مجھے امید ہے کہ آپ میری اس نالج سے خوب فائدہ اٹھاتے ہوں گے، اپنی نالج میں اضافہ کرتے ہوں گے. تو دوستو آج ہماری ٹاپک یہاں پہ کاپر میٹل پہ پوری ہوتی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے. جب تک مجھے اجازت، السلام علیکم.